हेलो हेलो कौन सा? आप जिस व्यक्ति हेलो मौलाना हेलो मौलाना हसन अजहर साहब से बात हो रही है। अतर हुसैन कादरी। अच्छा हाँ, सैयद फारूक मियाँ, मौलाना सैयद फारूक मियाँ साहब। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह। फरमाओ साहब। माँ यूनुस साहब हैं जी जी मैं बैठा हुआ हूँ। जी? क्या मुल्ला अतर साहब से बात हो रही है हमारी? हाँ, अतर हुसैन कादरी, अतर हुसैन कादरी अच्छा अजमेरी। अच्छा, नहीं अजमेरी और कलियरी इस तमाम बातों की जरूरत नहीं, खाली अथर बता दो हम समझ जाएंगे। हाँ हाँ, अतर हुसैन। और आपको जो है बुजुर्गों की निस्बत का जिक्र करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि बुजुर्गों से जिस मसलक को आपने कबूल किया है उस मसलक को बुजुर्गों से शैतान से भी कहीं ज्यादा नफरत है। तो आप बार बार ये जिक्र क्यों ला रहे हैं कि अजमेरी और कलियरी और हसनी और हुसैनी? कौन सा इन बातों की मसलक? जरूरत नहीं है। कौन सा मसलक? आप उलमाए देवबंद को मुसलमान मानते हैं क्या ना? मुफ्ती महबूब साहब जो अभी रामपुर में इंतकाल हुआ उन्हें क्या काफिर माने? मुफ्ती महबूब साहब का इंतकाल रामपुर में हुआ, उन्हें काफिर माने? आप कह रहा हूँ ना कि साहब आप देवबंदियों को ऐसा मान लो तो उन्हें काफिर माने क्या? मुफ्ती महबूब साहब जो सबसे बड़े मुफ्ती थे रामपुर के। अच्छा, मुसलमान होने के लिए सबसे बड़ा अगर मुफ्ती है तो ये दलील काफी होगी ईमान वाला होने के लिए। तो फिर और क्या दलील होगी साहब? मुफ्ती शाहिद नहीं मियाँ नहीं, के मैं जो उस्ताद पूछ थे, रहा हूँ, मुफ्ती शाहिद मियाँ के वो उस्ताद रहे, मुफ्ती शाहिद मियाँ ने उनसे पढ़ा। नहीं, सवाल से नहीं हटना, बिल्कुल नहीं। हाँ जो चलो चलो सवाल ठीक मैंने है, पूछा है उसका नहीं, देखिए चलो पहली मुफ्ती बात ये शाहिद है। मुफ्ती महबूब साहब का कुफर बताओ आप। कुफर नहीं नहीं, नहीं, देखिए कुफर जहाँ आपको, हम तो पर जहाँ मुसलमान मान से रहे हैं, आप कुफर बताओ मुल्ला उनका। पर जहाँ से बात नहीं, शुरू आप हुई उनका है वही कुफर बताओ। रखिए, कुफर इधर उधर ना भटकें हम बिल्कुल उनका भी। जो ईमान अभी साबित शुरू में कर रहे मुफ्ती हैं, महबूब आप साहब उनका का तो कुफर तस्करा बताओ। है ही नहीं कोई। नहीं, आप उनका कुफर बताओ ना। मैं जो पूछ रहा हूँ, आपने जो कहा बड़े मुफ्ती, तो मैंने हाँ सवाल तो मैं तो करेक्ट उन्हें ये मुसलमान किया मान के कह रहा हूँ ना, कि बड़ा मुसलमान थे, मुफ्ती होना, सुन्नी थे, अगर कोई बड़ा अहले मुफ्ती है। सुन्नत वल जमात थे, नहीं, मुसलमान थे, बड़े मुफ्ती थे। मैं उन्हें मुसलमान मान रहा हूँ, अब आप उन्हें काफिर मैंने जो साबित सवाल करो। किया है मुफ्ती यूनुस साहब, सवाल कायम रहना चाहिए। बिल्कुल उसी सवाल पे। हाँ जी जी। मैंने सवाल ये, मुल्ला अतर मेरी बात सुनो पहले, फिर अपनी कहिए आप। हाँ मैं सवाल ही कर रहा हूँ, आपने मुझसे ये कहा इतने बड़े मुफ्ती, हाँ। तो क्या बड़ा आलिम या कोई बड़ा मुफ्ती अगर किसी के नाम के साथ बड़ा टाइटल लगा हुआ है तो उसके लिए ईमान वाला होने के लिए वो टाइटल काफी है? तो और क्या टाइटल चाहिए बताइए। तो जिसको कुरान करीम शुरू करने से पहले अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ते हैं तो उसके लिए क्या कहेंगे? वो उसको छोटा क्या आप मुफ्ती आलिम था। दीन मानते हो? आप आलिम दीन मानते हो शैतान को? इल्म वाला था कि नहीं था? नहीं, आलिम दीन मानते हो क्या आप उसे? नहीं, इल्म, मैं ये पूछ रहा हूँ इल्म वाला अरे था कि तो नहीं था, हम ये का पूछ रहा हम हूँ मैं। इल्म वाला था तो हम मैं ये आलिम पूछ दीन रहा हूँ थोड़ी इल्म मानते वाला थे। था कि नहीं था? हम उसे आलिम दीन इल्म थोड़ी वाला मानते था हैं, कि उसे नहीं आलिम था? रब्बानी थोड़ी मानते हैं शैतान को। और वो तो इतना बड़ा उसे आलिम मानते हैं, देवबंदी कहते हैं हुजूर से बड़ा, ज्यादा बड़ा आलिम है और हुजूर अस्तगफिरुल्लाह से सुम्मा ज्यादा इल्म उसके पास में है। अस्तगफिरुल्लाह। ऐसा जो भी कहता है वो मरदूद है, शैतान है। हमने ना पढ़ा ना देखा, क्या मालूम किस खबीर ने क्या क्या लिख दिया, दुनिया में चले गए। जो ऐसे अच्छा, अल्फाज में लिखता है बराहीन जैसे आप कातिया के बता रहा अंदर, हो, तो फिर अरे ऐसा आदमी रुकिए तो रुकिए मरदूद रुकिए, होगा। भागिए मत, आज सही जगह हाथ रखा है। हाँ आपने अभी कहा है कि जो ऐसा कहे वो आदमी मरदूद है, शैतान है, और क्या कहा, काफिर भी कहा है। अब ये बराहीन कातिया के अंदर जो लिखा हुआ है, अरे जो क्या फतावा मालूम क्या लिखा रशीदिया है दुनिया में, एक से एक किताबें है, हैं। एक किताब में लिखा क्या है कि लिखा है? दरूद इब्राहिमी नमाज के अलावा पढ़ना नाजायज है, गुनाह है। तफसीर नईमी सफा दिमाग ना 110, लगाएं, दिमाग तफसीर ना नईमी लगाएं, सफा दिमाग ना 110, लगाएं, सूर्य कहफ की तफसीर में देखो सफा 110 में, दिमाग ना तफसीर लगाएं, नईमी में है। दिमाग नहीं लगाने दूंगा मैं। नहीं, सूर्य कहफ तफसीर नईमी सफा बात जो हो 110। रही है वहीं और जो रहिए। दरूद इब्राहिमी पढ़ने को मुल्ला गुनाह साहब, करार दे, बात जो जहाँ पर, दरूद बात इब्राहिमी शुरू पढ़ने को जहाँ से गुनाह हुई है करार वहीं दे। रहिए। नहीं नहीं, भागा नहीं जाएगा, नहीं, तुम्हें मौजू भागा पे नहीं रहिए, जाएगा, बिल्कुल तुम भाग नहीं सकते हो। मौजू पे रहिए, उन्वान पे नहीं, ये रहिए, बताओ जो टॉपिक पे ये रहिए। लिखे कि जहाँ पर दुरूद बात शुरू हुई है इब्राहिमी वहीं नमाज के रहिए। अलावा अभी पढ़ना यहाँ पर गुनाह है, तफसीर नईमी की नाजायज बात है। नहीं हो रही, मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह अलैह की बात नहीं हो रही यहाँ पर। अभी नहीं, क्यों नहीं हो अभी रही? बात क्यों चल नहीं? रही है तो बराहीन कातिया अभी पर। तुम बराहीन कातिया की बात क्यों ले आए? जब महबूब साहब की बात चली थी, बराहीन कातिया क्यों घुसेड़ दिया तुमने बीच में?
महबूब साहब की बात तुम खुद ले बात ये चल रही कि मैं मुफ्ती महबूब साहब को मुसलमान मानता हूँ, आप काफिर साबित करो। मैंने जो बात बराहीन नहीं, आप डर क्यों रहो? आप उन्हें काफिर कहने में डर क्यों रहो? दलील किया है, आप उन्हें काफिर कहने में डर क्यों रहो? इतना डर क्यों लग रहा है आपको? से बड़ा आलिम शैतान को मान ले वो। अरे जब आप उन्हें मुसलमान नहीं माने तो सीधे कहो ना कि हम उन्हें मुसलमान नहीं मानते। है ऐसा नहीं, जब आप मुफ्ती महबूब साहब को मुसलमान नहीं मानते तो सीधे कहो। ये हुजूर से ज्यादा इल्म शैतान का माने वो मरदूद है, तो उस किताब में लिखा हुआ है, ऐसा नहीं पूछ रहा हूँ कि फिर देवबंदी मौलवी काफिर हुआ है कि नहीं। और जो ये लिखे कि मैंने, और जो ये लिखे कि अम्बिया किराम की कब्रों में उनकी बीवियां पेश की जाती हैं, उनके साथ शब्बाशी करते, सफ़र 27 अल मलफूज जिल्द सौम में लिखा है। इसे क्या कहोगे? क्या वो नकल किया है? मैं जवाब दूंगा अभी, इसका जवाब मैं अभी दूंगा। और जो ये लिखे कि कयामत कब आएगी और कहे कि अल्लाह के रसूल ने सिर्फ इमाम मेहदी के आने के बारे में बताया है, वक्त नहीं बताया, फिर खुद वक्त भी बताया कि बाद उलूम के वजह से मुझे ऐसा ख्याल गुजरता है कि शायद 1837 हिजरी में कोई इस्लामी सल्तनत नहीं रहेगी, 19 हिजरी में इमाम मेहदी आएंगे। जब अल्लाह के रसूल ने नहीं बताया वक्त, ये कैसे वक्त बता दिया फाजिल बरेलवी ने? 95। अरे मुल्ला सर, हाँ। अभी बात, अच्छा कारी साहब, मुल्ला अतर से ही पूछिए कि मुल्ला अतर बात करने पर तैयार हैं कि नहीं, पूछिए इनसे पहले भी। अगर पहले ही तमन्नियां खराब हो रही है तो काहे को बात करते हो लोगों से? तुम फोन कर करके उलमा अहले सुन्नत को परेशान करते हो। अरे ये तो बताओ, ये तो बताओ, तुम्हारी तमन्नियां खोल दी जाएगी। अरे ये बताओ कि मुफ्ती महबूब साहब को क्या मानते हो आप? मैं जो सवाल कर रहा हूँ, नहीं, तुमने कहा कि तुम मुफ्ती महबूब साहब को कह रहा बहुत बड़े आलिम है, तो मैं मुसलमान समझ के बहुत बड़ा आलिम कह रहा था। अब आप क्या मानते हो? उन्हें काफिर मानते हो या मुसलमान? दो में से एक बात बताओ। मैंने आपसे ये पूछा था। नहीं, दो में से एक बात बताओ, मुफ्ती महबूब को आप काफिर मानते हो या मुसलमान? सीधी बात, इधर उधर नहीं भागोगे। जिसके अकायद उलमा देवबंद जो 4 मौलवी हैं उनके, खलील अम्बेडवी, रशीद गंगोही, अशरफ अली थानवी, कासिम नानोतवी, अगर इन जैसे अकायद हैं या इन्हें वो मुसलमान मानता था तो हम काफिर मानते हैं उसको। तो ये तो शर्त ही है, ये तो शक वाली बात हो गई, ये तो शक वाली हो गई कि अगर इन्हें मानता था कोई भी दुनिया के अंदर तो क्या 65 साल तक आप नहीं जान पाए कि वो ऐसा करते थे, क्या करते थे, क्या मानते थे? 65 साल तक वो मुफ्ती रहे, तो आपको पता नहीं है कि उनके क्या अकीदे थे 65 साल में? जाता है हैं? फतवे की जबान बोली है मैंने, हुक्म ऐसे ही बयान होता है कि अगर नहीं तो ऐसे तो हम भी बयान कर देंगे। किसी का अगर अकीदा, हम ऐसे तो हम भी बयान कर देंगे, किसी का अकीदा ऐसा होगा कि 40 पारे कुरान के हैं वो काफिर है। सही करो मियां, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप मियां। बात यही है, इन्होंने कुछ पढ़ा नहीं है। नहीं, ये तो बताओ कि आप मुफ्ती महबूब साहब के बारे में सीधा सीधा हुक्म नहीं सुनाना चाह रहे? मैं वही बात कर रहा हूँ जहाँ से इसने शुरू की बात, उसी पर बात कर रहा हूँ मैं। मुफ्ती महबूब साहब को हम मुसलमान मानते हैं। अब आप उनके बारे में कह रहे हो कि अगर वो चारों के अकीदे जैसा उनका अकीदा होगा तो ये तो शक वाली बात हो गई। हम तो डायरेक्ट कह रहे हो मुसलमान थे, मोमिन थे मुफ्ती महबूब साहब, ऐसे अब डायरेक्ट आप भी कहो। मुफ्ती से यूनुस साहब, फतवे की जबान यही है। नहीं, ये नहीं होती, बिल्कुल सही है, फतवे की जबान है ये। नहीं तो आप क्या मानते हो मुफ्ती महबूब को? अंदर तो मुफ्ती फतवा देता है। नहीं, आप मुफ्ती महबूब साहब को मानते क्या हो? हुक्म है और ऐसा नहीं है तो हुक्म ये है। तो फिर आप देवबंद वालों को मुसलमान मानते हो? अगर मान लो देवबंद वालों का ये अकीदा नहीं है फिर तो मुसलमान है। जो आदमी अपने आप को खाली इस माना कर देवबंदी कहलाता है कि वो देवबंद में रहता है, हाँ, और उसका अकीदा वो नहीं है तो वो मुसलमान है। बस तो खत्म। जैसे रामपुर के लोग जो तक़ियतुल ईमान को नहीं जानते, सिरात मुस्तकीम को नहीं जानते, हिफ्जुल ईमान को, तो मुसलमान है ना। तुम तो जानते हो। अरे जो जन जानते हो तो मुसलमान है। नहीं, उन्हें छोड़िए, तुम चलो आप ये कह रहे हो जो इन चारों की बातों को जानकर वैसा अकीदा रखता हो तो फिर काफिर है। वो जो इन चारों की बातों को नहीं जानता हो तब तो मुसलमान है। पूरी दुनिया में तफरी मत करिए, आप मौजू पर आइए। मौजू पर आइए, मौजू पर आइए, मौजू पर आइए। बहुत उछल कूद कर रहे हो, मैंने सुना कभी किसी को कॉल कर दी, किसी को कॉल कर दी। सैयद आसिमी आपको मालूम है? अरे सैयद आसिमी को कॉल कर रहे हो। हर आदमी को मतलब ये है कि बहस करने वाला थोड़ी इल्म होना। अच्छा ये बताओ, आप इस मैदान का होने का अलग बात है। आप ये बताइए, एक बताओ, एक बात बताओ, उस पर जवाब दीजिएगा। आपके टांडा में जितने भी लोग रहते हैं बंजारे, आपके टांडा में बंजारे रहते हैं, सारी मस्जिदें देवबंद वालों की हैं, तो आप उन टांडा के तमाम बंजारों को क्या मानते हो? मरदूद हुए कि नहीं हुए ये बताइए। नहीं, आपके टांडा में सारे बंजारे देवबंदी हैं। आपके जिस मस्जिद में हो अकेले आया की मस्जिद है, बाकी सब मस्जिदें देवबंद वालों की, तो सब काफिर है क्या?
मैं जो बात कर रहा हूँ ना, नहीं मैं कह रहा हूँ टांडा में अकेले जहाँ पर आप हो अकेली मस्जिद है, बाकी सब देवबंद वालों की है, तो सब काफिर है क्या वो? हाँ, जिन लोगों के ये अकायद हैं वो काफिर हैं। मतलब शक वाली बात हो गई, जिन लोगों के अकायद हैं। तो मैं ऐसे हुक्म लगा दूं पूरी बस्ती पर? जाहिल लोग कुछ पढ़े लिखे हो, नहीं तो फिर हो पूरी दुनिया में, फिर ऐसे क्यों? इसकी खोज करने की क्या जरूरत आ रही है? कुरान में अल्लाह ने मना फरमाया है, वला तजस्सुस, जासूसी मत करो। अरे कुछ पढ़े लिखे होगा नहीं तुम? नहीं, जासूसी करने को अल्लाह ने मना किया है। सुन्नत की बुराई कर करके नहीं, सुन्नत की बुराई कर करके जासूसी करने को अल्लाह ने मना किया कि जासूसी मत करो। अब ये जासूसी करने की क्या जरूरत है कि फलाना कैसा हुआ, फलाना कैसा हुआ? कहाँ लिखा है कुरान में? अल्लाह ने तो मना किया कि जासूसी मत करो। जिसका अकीदा सामने जाहिर होगा कुफरिया शिरकिया, तो उसको माना जाएगा काफिर मुशरिक। अब बगैर सबूत के हम तहकीक करें, तजस्सुस करें कि यार ऐसा होगा वैसा होगा, मुफ्ती महबूब आलम साहब ऐसे होंगे, मौलाना मकसूद साहब ऐसे होंगे, तो फिर तो सभी को आप इस्लाम से खारिज करार दे दोगे आप पूरे फुरकानिया वालों को। कुछ मत कहो। तो कुरान कहता है, कुरान कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ू आबाअकुम व इख़वानकुम औलिया इन इस्तहब्बुल कुफ्र अलल ईमान। अपने बाप से और भाइयों से जो है दोस्ती ना करो जबकि वो ईमान छोड़ के कुफ्र में चले जाएं। कुरान तो कह रहा है कि उन्हें मुंह मत लगाओ, उनसे बात मत करो। ये कह रहा है तुम कुछ मत को। तो ये बता दो कुरान से जो है कुरान करीम अल्लाह रब्बुल इज्जत। अब काजी, वहाँ के जो काजी हैं, रामपुर के जो काजी है खुशनूर साहब, वो भी आपके नजदीक मुसलमान नहीं। वहाँ के जो इमाम शहर हजरत मौलाना नासिर साहब है, वो भी मुसलमान नहीं। वहाँ के जो मुफ्ती शहर मुफ्ती आजम रामपुर मुफ्ती मकसूद साहब है, वो भी आपके नजदीक मुसलमान नहीं। तो फिर कौन मुसलमान है? जब पूरे रामपुर का शहर मुफ्ती मुसलमान नहीं, पूरे रामपुर का इमाम मुसलमान नहीं, पूरे रामपुर का शहर काजी मुसलमान नहीं, फिर कौन मुसलमान है आपके नजदीक? अरे मुल्ला, ये किसने कह दिया? क्या ये किसने कह दिया कि साहब के वो मुसलमान नहीं, वो मुसलमान नहीं, वो मुसलमान नहीं? तो अपनी तरफ से कह रहे हो? नहीं, क्या आप मुसलमान मानते हो काजी खुशनूर साहब को? भाई किसने कह दिया कि हम मुसलमान नहीं मानते? नहीं, आप मुसलमान मानते हैं क्या? नहीं, आप मुसलमान मानते हैं? अरे जो मुसलमान है उसको मुसलमान माना जाएगा। नहीं तो जो मैं नहीं, मुफ्ती महबूब साहब की बात हो रही है, उन्हें तो आप मुसलमान मानते हैं ना? कि जो मुसलमान है उसको मुसलमान माना नहीं, मुफ्ती महबूब साहब को, काजी खुशनूर साहब जो मशहूर लोग हैं, रामपुर के मशहूर लोग हैं, इन्हें तो आप मुसलमान मानते हैं ना? काजी खुशनूर साहब को, नासिर साहब को। मसला है यहाँ पे ना मुफ्ती महबूब का कोई मसला है। बात चल रही थी तक मुझसे तहजीरुन नास से, उसके बारे में आप बताइए, फिर अपने बारे में आप बताइए। तहजीरुन नास की बात हम कर ही नहीं रहे। जो अकीदा अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी का वही हमारा है। अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी कहते हैं कि खातिमुन नवीन के जो माने और फ़ाम में मशहूर है वही माना मुराद लिया जाएगा, कोई दूसरा माना नहीं। फरमाया अगर ऐसे तावीलें की जाएंगी तो कादियानी को ही मुसलमान मानना पड़ेगा। तो उस तावीलों को जो करते हम नहीं मानते कि साहब वो अमल में उम्मती नबी से बढ़ जाता है, ऐसे तावीलें की जाएंगी तो कुछ भी साबित कर दो आप गलत को सही। बात चल रही है जो आपने बुनियाद डाली है गुफ्तगू के शुरू में कि जो इतना बड़ा आलिम भी मुसलमान नहीं है, तो मैंने वहाँ तो अभी ये क्या कह रहा? अभी बीच में अभी आपके क्या कह रहे थे, उन्हें काफिर किसने कहा? अभी आपके सुना? अभी आपके पहले कह रहे हैं कि काफिर किसने कहा, उन्हें मुसलमान किसने नहीं माना, फिर क्या मान रहे हो आप? कहोगे जी? ये अभी आप कह रहे थे कि उन्हें काफिर किसने कहा है, तो फिर क्या मानना हुआ मुफ्ती महबूब साहब को, काजी खुशनूर साहब को? आपने जो अभी कहा था, मैं तो ये कह रहा हूँ ये मशहूर लोग हैं, काजी खुशनूर साहब, मुफ्ती महबूब साहब, ये कोई आम लोग नहीं है। काजी खुशनूर साहब मशहूर हैं, मुफ्ती महबूब साहब मशहूर हैं, मौलाना नासिर साहब मशहूर हैं। इन्हें क्या आप मुसलमान मानते हो या नहीं मानते? जो उनके अकायद हैं उलमाए देवबंद के, अगर उन जैसे उनके अकायद थे तो वो भी उसी रस्सी में है जहाँ पर वो बंद। तो आपसे पूछा था, मुफ्ती महबूब साहब से पूछा उस अकायद को? मुफ्ती महबूब साहब के कभी अकायद पूछे जाके कि ये लिख के गए? काजी खुशनूर साहब से बात की कि ऐसा ऐसा लिख के गए, आपका क्या अकीदा है? भाई हमें इसकी तहकीक की क्या जरूरत पड़ी है? बस तो फिर ये सब करने की क्या जरूरत है? वो सुलह कुल्ली है, सुलह कुल्ली मुसलमान नहीं है। भाई ये किसने कहा? क्या ये बात तो हो ही नहीं रही है यहाँ पे, बात आपसे हो रही है। नहीं, ये कह रहा हूँ कि अगर साबित कीजिए कि आप क्या हैं। नहीं, सुलह कुल्लियों को अगर आप मुसलमान नहीं मानते तो फिर पूरे रामपुर में 90% सुलह कुल्ली है, कोई भी मुसलमान नहीं है।
آپ تو اپنے بارے میں بتائیے، آپ علماء سنت نہیں یہ تو بتائیے کہ مفتی محبوب صاحب جو ہیں رہتے ہیں، انہیں پریشان کرتے رہتے ہیں، مفتی مقصود صاحب ہیں، مفتی محبوب صاحب ہیں، وہابی دیوبندی ہیں یا آپ سنی ہیں؟ آپ بھی بتائیے۔ میں اہل سنت والجماعت جامع ازہری سنی ہوں، جیسے جامع ازہر کے سنی ہیں ایسا میں سنی ہوں کٹر۔ میں صلاۃ السلام پڑھنے والا سنی ہوں، کھڑے ہو کر صلاۃ السلام پڑھتا ہوں میلاد میں۔ جو ہے سرکار کا میلاد مناتے ہیں، آپ مناتے ہیں؟ ہم حضرت خواجہ غریب نواز کیے جاتے ہیں، ہاں بالکل میلاد شریف ہمارے یہاں میلاد شریف ہم خود پڑھواتے ہیں، سرکار کا میلاد مناتے ہیں، میں خود پڑھواتا ہوں میلاد شریف، میرے گھر میں بلا کے پڑھواتا ہوں، میں پارٹیاں ہماری دو پارٹیاں ان کو بلا کے پڑھواتا ہوں میلاد شریف۔ ارے دو پارٹی ہیں تو آپ اس میں سلام پڑھتے ہیں؟ میں خود پڑھتا ہوں کھڑے ہو کے۔ ہاں کون سا پڑھتے ہیں؟ پڑھ کے سنائیے ذرا۔ ارے وہ سلام ہمارے پڑھا جاتا ہے جیسے وہ چاند تارے سلام کہتے ہیں، اور وہ سلام تو بہت سارے ہیں نا، مصطفیٰ جان رحمت کے لاکھوں سلام بھی ہے، یا نبی سلام علیہ کا بھی ہے، بہت سارے ہیں۔ اچھا خیر، یہ تو یہ جو یا نبی سلام علیہ کا ہے تو علماء دیوبند کا اس پر فتویٰ ہے شرک کا۔ ارے وہ تو دیوبند والوں کے حرف ندا ہے، وہ تو قاسم ناتوی صاحب نے بھی لکھا ہے ضم حجوری برآمد جان عالم ترحم یا نبی اللہ ترحم، اس میں فضائل تبلیغ میں بھی ہے، تو اس میں بھی لکھا ہوا ہے شعر۔ حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کا بھی شعر ہے، ایسے تو ان کے بھی شعر ہیں یا کے ساتھ۔ بات کو سن لیا کرو، بات کو تم بات سنتے کیوں نہیں سامنے والے کی؟ کیا بات تھی تمہاری یار؟ چلو صاحب چلو بات سنو پہلے، ایک منٹ رکھو، 1 منٹ میں بولتے 1 منٹ آپ بولیے۔ چلو بولے جاؤ آپ۔ ہاں میں یہ بول رہا ہوں کہ آپ یا نبی سلام علیہ کا پڑھتے ہیں، علماء دیوبند کا عقیدہ یہ ہے اور ان کا فتویٰ ہے اس پر، اور ان کا جو ہے جتنے اکابر رہے ہیں سب کا یہ ماننا ہے کہ اگر یا نبی کہہ دیا تو کہنے والا مشرک ہو گیا۔ فتاوی رشیدیہ کے اندر ہی فتویٰ ہے۔ وہ تو قاسم ناتوی صاحب نے بھی کہا ہے، قاسم ناتوی صاحب نے بھی کہا ہے۔ نہیں میں جو پوچھ رہا ہوں بتائیے اس کتاب کی جو اے کرم احمدی تیرے سوا نہیں ہے قاسم کا کوئی مددگار، ان کا قصیدے میں ہے۔ نہیں اچھا قصیدے میں ہے، لیکن فتاوی رشیدیہ میں جو لکھا ہوا کہ یا رسول اللہ کا، ارے تو فتاوی رشیدیہ قرآن تھوڑی ہے، وہ حدیث تھوڑی ہے، جس نے لکھ دیا تو اس کی ہر بات مانی فتاوی رشیدیہ کی۔ اچھا فتاوی رشیدیہ میں جو کوئی حرف آخر تھوڑی ہم نہیں مانتے ان کی ہر بات، اس میں تو یہ بھی لکھا ہے کہ رحمت للعالمین اللہ کے رسول کا خاص لقب نہیں ہے، کسی اور عالم کو بھی کہہ سکتے ہیں اسی فتاوی رشیدیہ میں، تو ہم نہیں مانتے ایسی ہر بات اس کی۔ اچھا میں یہ پوچھ رہا ہوں فتاوی رشیدیہ میں جو لکھا ہوا ہے کہ یا رسول اللہ کہنے والا مشرک ہے، تو وہ صحیح ہے یا غلط؟ ہی تو ارے ایسے کیسے مشرک ہو جائے گا؟ ایسے تو پھر کسی کو بھی آپ مشرک قرار دے دو گے۔ صحیح ہے یا غلط؟ یہ پوچھ رہا ہوں۔ نہیں صحیح نہیں ہے، صحیح نہیں۔ اچھا صحیح نہیں ہے۔ اب بخاری شریف کی حدیث ہے کسی مومن کو کافر کہنے والا خود کافر ہو جاتا، اگر وہ صحیح نہیں ہے تو انہوں نے جو ہے یا رسول اللہ کہنے والے کو کیا کہا؟ مشرک ہیں، تو اب وہ خود مشرک ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ اب دیکھو یہ بڑی گہری بحث ہوتی ہے۔ نا یہ بتا بہرے جہاں مفتی غلام محمد ناگپوری ازہری میاں کا کفر کا فتویٰ ہے، اور وہ مفتی عالم ہند کے خلیفہ تھے، تو وہ ازہری میاں کے نزدیک کافر ہیں، تو کیا آپ انہیں کافر مانتے ہیں مفتی غلام محمد ناگپوری کو؟ مفتی غلام محمد ناگپوری ناگپور میں جا کے معلوم کرو، وہاں پر سنیوں میں 2 گروپ ہو گئے بریلویوں میں، ایک ازہری سنی ایک اشری سنی ہے۔ مسلمانوں کو مشرک کہہ کے خود مشرک ہوا کہ نہیں ہوا یہ بتائیے آپ۔ وہ جو ان الحق کہنے پر کفر کا فتویٰ لگایا حضرت حسین منصور حلاج رحمۃ اللہ علیہ پر، اعلیٰ حضرت نے اس فتوے کو نہیں مانا، کہا کہ ہم ان کے منہ سے جو آواز نکلی تھی مثل درخت کے مانیں گے، جیسے شجر طوبہ سے آواز آئی تھی انی ان اللہ، موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں، تو اعلیٰ حضرت تعویل کری۔ جو میں نے سوال کیا ہے اس نہیں، حضرت حسین منصور حلاج پر بھی تو کفر کا فتویٰ لگا تھا، تو اعلیٰ حضرت انہیں ولی کیوں مان رہے ہیں؟ آج پڑھا جی بہت نہیں یہ تو بتاؤ، حضرت حسین منصور حلاج پر بھی کفر کا فتویٰ لگا تھا، تو انہیں آپ ولی کیوں مان رہے ہو؟ اعلیٰ حضرت ولی کیوں مان رہے ہیں؟ کفر کا فتویٰ لگانے والے عام لوگ تھوڑی عالم تھے، بڑے بڑے عالم تھے۔ جی ہاں گال ریکارڈنگ ہو رہی ہے، ہو رہی ہے۔ اچھا یہ تو بتائیے ملا اطہر، اور یہ بغدادی میں جو مدرسے میں ہے اس میں صلح کلی ہیں، یہ بغدادی میں جو گلشن بغداد میں مدرسے میں صلح کلی ہیں، وہاں پر کمیٹی کے اندر وہ سب کو مسلمان مانتے ہیں، دیوبندیوں کو بھی مسلمان مانتے ہیں جو گلشن بغداد میں ہے۔ دنیا میں کہاں دیوبندی ہیں کہاں بریلوی ہیں، یہ گنتی نہیں ہو رہی، یہاں پر بات عقیدے پر ہو رہی ہے۔ نہیں تو گلشن بغداد کی کمیٹی والے مفتی محبوب صاحب کو مسلمان مانتے ہیں، قاضی خوشنو صاحب کو مسلمان مانتے ہیں، مفتی مقصود صاحب کو مسلمان مانتے ہیں۔ جو گلشن بغداد ہے نا، گلشن بغداد دارالعلوم ہے، اس کے کمیٹی والے سب کو مسلمان مانتے ہیں۔ نہیں تو آپ بھی آؤ نا، جو گلشن بغداد دارالعلوم ہے، گلشن بغداد دارالعلوم ہے رامپور کا، اس کی کمیٹی والے سب کے سب قاضی خوشنو صاحب کو مسلمان مانتے ہیں کہ نہیں؟ ارے تم دنیا میں کیوں ایک مسلمان کرنا چاہ رہے کرے کیوں؟
दरअसल दिख रहे जो गुलशन बगदाद मदरसे के लोग हैं वो मुफ्ती महबूब साहब को मुसलमान मानते हैं और शरीक भी हुए कि नहीं? बोलो, जनाजे में शरीक हुए थे कि नहीं गुलशन बगदाद कमेटी वाले? याद आने लगी इनको नानी तो याद आने लगी। अरे ये तो बताओ, नानी याद आने लगी नहीं? मुफ्ती मखसूस साहब को, मुफ्ती महबूब साहब को गुलशन बगदाद कमेटी वाले मुसलमान मानते हैं कि नहीं मानते? आप जरा खामोश हो 1 मिनट के टाइम। अच्छा, कौन मुसलमान है कौन काफिर है, इसको जो है किसी कमेटी की मानने से जो है उसका ईमान साबित होता है या कुरान और हदीस के आईने में देखा जाएगा? है नहीं तो ये बताओ, जो मान रहे हैं मुसलमान उन पर क्या हुक्म लगेगा? मुफ्ती महबूब साहब को जो मुसलमान मान रहे हैं, मैं यहाँ पूछ ही रहा हूँ कि कौन मुसलमान है कौन? आप क्लियर बता ही नहीं रहे। मुफ्ती महबूब साहब को, काजी खुशू, आप में से कोई भी काजी खुशू साहब को एक ने भी मुसलमान नहीं माना। आप में से किसी ने भी मुफ्ती महबूब साहब को मुसलमान नहीं माना। भी कहानी जुबान से को मुसलमान थे, तो उसको ईमान वाला थोड़ी मानेंगे? नहीं, आप में से, आप तीनों में से एक ने भी नहीं कहा कि मुफ्ती महबूब साहब मुसलमान थे। आप में से एक ने भी नहीं कहा कि काजी खुशू साहब मुसलमान है। आप में से एक ने भी नहीं कहा कि मौलाना नासिर मुसलमान है। आप में से एक ने भी नहीं कहा कि मुफ्ती मकसूद हाँ मुसलमान है। ये बकवास मत करिए। इन्हें पकड़ो और भाग रहे हैं। नहीं ये बताओ, अच्छा ये बताओ, तुम सब में से कौन मुसलमान मानता है इन चारों को? मैं इससे कर रहा हूँ, लेकिन नहीं, इन चारों को कौन मुसलमान मानता है जिनके मैंने नाम लिए? मुफ्ती मकसूद साहब, मुफ्ती महबूब साहब, काजी खुशू साहब, मौलाना नासिर साहब, इन चारों में से आप किसको क्या मानते हो बताओ? किसी मखसूस शख्स के बारे में कोई बात नहीं चल रही यहाँ पे, कौन मुसलमान है कौन काफिर तो है। फिर क्या काय के लिए बात कर रहा हूँ? ये काय के लिए बात कर रहा हूँ? साहब ऐसे है, वो वैसे है, फलाने और ढमाके हैं। इसको फेर के लाइए सर। ये किसी मखसूस शख्स के बारे में, किसी मखसूस फर्द के बारे में कोई बात नहीं हो, ना उसके बारे में कोई हुक्म लगाया जा सकता जब तक के उसके अखबाल हमारे सामने ना हो। लिहाजा आप जो है, तो इसका मतलब मुफ्ती महबूब साहब आपके नजदीक मुसलमान है? किसी शख्स, मतलब मुफ्ती महबूब साहब मुसलमान है ना आपके नजदीक? फिर जो मियां फारूक साहब जो आपसे सवाल कर रहा हूँ, सवाल का नहीं, मुफ्ती महबूब साहब मुसलमान है ना फिर आपके नजदीक? भाई ना मुफ्ती महबूब साहब की बात हो रही है ना काजी खुश नहीं, आप कह रहे हो कि जब तक उसके अकायद मालूम नहीं हो, हुक्म नहीं लगेगा, तब तो आप मुसलमान मानोगे ना? हो रही है, आपसे बात हो रही है। नहीं, जैसे आप कह रहे हो कि जब तक उसके अकायद मालूम नहीं जाए, हुक्म नहीं लगता, तो फिर तो मुसलमान मानोगे ना आप मुफ्ती महबूब साहब को? भाई किसी के बारे में हम ये नहीं कह सकते कि वो काफिर शख्स मखसूस के बारे में। मुसलमान तो मानोगे मुफ्ती महबूब साहब को? आप है क्या? नहीं, मुफ्ती महबूब साहब को आप क्या मान रहे हैं अभी? नहीं, आप मुफ्ती महबूब साहब को क्या मान रहे हैं? यहाँ भाई आपसे बात हो रही है। नहीं, मैं तो उन्हें मुसलमान मानता हूँ, मुफ्ती महबूब साहब को मैं मुसलमान मानता हूँ। आप क्या मानते हैं? आप तो जिसको चाहे माने। आप उलमा सुन्नत को परेशान करते हैं, किसी को तो आप मुसलमान नहीं मानते मुफ्ती महबूब साहब को? कर रहे हैं। नहीं, आप मुफ्ती महबूब साहब को मुसलमान नहीं मानते? आप मुफ्ती महबूब साहब को मुसलमान नहीं मानते क्या? बहुत परेशान करते हैं आप। नहीं, आप मुफ्ती महबूब साहब को मुसलमान नहीं मान रहे? किसी शख्स मखसूस के बारे में कोई गुफ्तगू नहीं हो रही यहाँ पे। नहीं, क्यों नहीं हो रही? जब थानवी साहब, नाज़वी साहब का आप नाम ले लेके बात कर रहा हो, क्यों कर रहा हो? उनकी बात उनके नाम ले लेके क्यों बात कर रहा हो? ना हम इसके मुकल्लफ हैं कि हम किसी का ईमान, ना हमने थानवी साहब की किताबें पढ़ी, ना नाज़वी साहब की पढ़ी, ना उनकी पढ़ी, सब पूरी किताबें पढ़ी नहीं, तो क्यों वो घिसी पिटी बातें बार बार क्यों लाते हो? नाज़वी साहब ने लिखा, थानवी साहब ने लिखा। और आपकी जो हरकतें हैं, आपने अपना मिशन बना लिया है कि उलमा सुन्नत को परेशान करना है, और देवबंदियों की आप वकालत कर रहे हैं। कौन कर रहा है? गलत बात है। मैंने अब्दुल कदीर जो है ना, अब्दुल कदीर सुवार वाला, उससे हकीमगंज में लपेट लिया था ख्याल वाली इबारत के ऊपर। मैं क्या बताऊं, ये इबारत आज तक किसी और ने भी लिखी, जो सिरात मुस्तकीम में मैं क्या 12.5 साल में किसी ने लिखी? हाथों लपेट के दिखा। तो वो कहना आप नमाज किसके पीछे, किसके लिए पढ़ते हैं? सब मुसलमान अल्लाह ही की नमाज पढ़ते हैं, अल्लाह ही के लिए पढ़ते हैं। अतर मियाँ, आप जो है बहुत परेशान करते हैं सुन्नी उलमा इकराम को, हमारे बड़े बड़े मुफ्तियों को, और आपका काम ही ये है, आपका मिशन ही ये है, तखरीबकारी तामीर से आप बिल्कुल दूर हैं। अब्दुल कदीर, आपने अपना मिशन बना लिया। अब्दुल कदीर है ना, जो अब्दुल कदीर सुवार वाला, उससे मेरी हकीमगंज में बहस हो गई थी सिरात मुस्तकीम की इबारत पर। तो मैंने कहा, ये बताओ, मैं कहता हूँ कि सहाबा किराम ने अल्लाह के रसूल के पीछे नमाज पढ़ी, फिर उनकी नमाज क्या हुआ? ये अब्दुल हक कुरैशी सुजानगढ़ वाले के साथ, ये अब्दुल कदीर के साथ। मैं कहता हूँ कि जब तुम यही कहते हो कि ख्याल और तवज्जो, तो फिर सहाबा किराम की जो पूरी तवज्जो अल्लाह के रसूल की क़िरात पर रहती थी, फिर उनकी नमाज क्या हुई? इस पे बात कर रहे हैं आप, क्यों नहीं कर रहे? आप मिसाल दे रहे हैं कि सुवार में सिरात मुस्तकीम की इबारत पर मैंने बात कर ली, फना को लपेट दिया। मैं आपसे ये कह रहा हूँ, जब सिरात मुस्तकीम की इबारत पर आपने बहस करी है, तो बराहीन कातिया की इबारत पर बात क्यों नहीं कर रहे आप? तो मैं उनका वकील थोड़ी हूँ, मैं देवबंदियों का, बरेलवियों का वकील नहीं हूँ।
میں خواجہ غریب نواز کا جنات ہوں؟ آپ دیوبندیوں کے وکیل تو بن جاتے ہیں. نہیں، میں حضرت خواجہ غریب نواز کا جنات ہوں. اور جنات بھی وہی سوال ہیں. ہاں، میں حضرت کا جنات ہوں. مکلف ہے. نہیں، میں حضرت خواجہ غریب نواز کا جنات ہوں. میں تو وہاں جاتا رہتا ہوں، اجمیر شریف جاتا رہتا ہوں، وہاں جا کے دعائیں کرتا ہوں بس. اچھا، اگر جن بھی ہے تو جن بھی تو مکلف ہے. مکلف ہے. اور مفتی اعظم ہند نے کیا کہا تھا؟ مولانا تطہیر احمد صاحب نے لکھا ہے کہ مذبذبین کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کرو. یہ اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے مذبذبین کے ساتھ. اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے مذبذبین کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کرو. مفتی اعظم ہند نے لکھا تھا کہ لوگ دیوبندی کم ہیں، دیوبندی رضا زیادہ ہیں. انہوں نے لکھا ہے. ہاں، تو آپ بغیر کسی کے تحقیق کے کافر مت کہو کہ مفتی محبوب صاحب کافر ہیں، مفتی مقصود صاحب کافر ہیں، مولانا ناصر صاحب کافر ہیں، قاضی خوش. ایسے کافر مت کہو آپ چاروں کو. ایسے کافر کہو گے تو شہر کے اندر امان ختم ہو جائے گا. نہیں، آپ ایسے کافر مت کہو کہ قاضی خوشنو صاحب بھی کافر ہیں، وہ پہلے کھڑے ہو جاتے ہیں، انگوٹھا نہیں چومتے، حسام الحرمین کو نہیں مانتے، مولانا ناصر بھی کافر ہیں. مفتی ایسے کافر مت کہو. آپ مفتی محبوب صاحب کو کہ صاحب وہ حسام الحرمین کو نہیں مانتے، عرفانیہ والے، فرقانیہ والے، وہ انگوٹھا نہیں چومتے، وہ یاغوث المدد نہیں کہتے، وہ اعلیٰ حضرت کو نہیں مانتے، تو وہ کافر ہیں. ایسے کافر مت کہو آپ ان چاروں کو. دیکھو یہاں پر بات یہ چل رہی ہے کہ نہ تو انگوٹھا چومنے کی بحث ہے، نہ فاتحہ کی یہاں پر بحث ہے، نہ یہاں پر جو ہے جلوس کی بحث ہے. یہاں پر براہین قاطعیہ کی ایک عبارت کی بات چلی تھی، اس پر آپ میں اس کا وکیل نہیں ہوں. میں دیوبند والوں کا وکیل نہیں ہوں، نہ بریلی والوں کا ہوں. میں حضرت خواجہ غریب نواز کا جنات ہوں. مجھ سے اجمیر شریف کے بارے میں بات کرو آپ. تو رخصت ہو جا. میں کیا دیوبند والوں کا وکیل ہوں؟ آپ وکالت کرتے ہیں دیوبندیوں کی وکالت. نہیں، میں اتنا کہتا ہوں کہ کافر مت کہو. میں کہتا ہوں کافر مت کہو. باقی جب جس کا کفر کنفرم ہو تو کافر کہو. یہ میں کہتا ہوں کہ جب تک کافر نہ کہو کسی کا کفر کنفرم نہ ہو. جب تک کسی کتاب کی عبارت اٹھا لی اور آپ نے پریشان کرنا شروع کر دیا. جیسے اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے کہ اسماعیل دہلوی کو ہم کافر نہیں کہیں گے، ان کی توبہ ہم تک آ چکی ہے، تو ایسے کافر نہ کہو. یہ میں کہتا ہوں بس. یزید کو اعلیٰ حضرت نے کافر نہیں کہا. مسئلہ تکفیر جو ہے مولانا اطہر صاحب، آپ کو معلوم ہے مسئلہ تکفیر انتہائی نازک مسئلہ ہے. وہی تو میں کہتا ہوں. کسی کو بھی جو ہے وہ آسانی سے کافر نہیں کہا جا سکتا. ہاں، وہی تو میں کہتا ہوں کہ کافر نہ کہو. آپ ان کے پیچھے نماز مت پڑھو. ہم یہ نہیں کہہ رہا نماز پڑھو، مت پڑھو نماز، ان کے پیچھے نماز مت پڑھو. جب آدمی کسی کو کافر کہے گا تو ان میں سے ایک ضرور کافر ہوگا، یا تو کہنے والا کافر ہوگا، یا اس کو کہا جائے وہ کافر ہوگا. صحیح بات. یہ تکفیر کا مسئلہ بہت اہم ہے. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت علی رحمت و رضوان نے بہت ہی احتیاط سے اس میں کام لیا ہے. اور جب ان 4 اقانیم اربعہ کا کفر بالکل اظہر من الشمس ہو گیا اور ابین من الامس ہو گیا، تب ان کو کافر کہا ہے. سمجھے نہیں؟ اب وہ تو علماء عرب نے شرط کی بنیاد پر کہا کہ اگر ان کا ایسا عقیدہ ہے توہین کا، تب تو کافر ہوں گے. ان سارے اقانیم اربعہ کی عبارت حضرت حسین منصور اللہ کے منہ سے ان الحق نکلا، اعلیٰ حضرت نے تعویل کری کہ ہم یہ تعویل کریں گے کہ ان کی آواز جیسے موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں درخت سے آواز آئی تھی انی ان اللہ، تو اعلیٰ حضرت نے کافر نہیں مانا منصور اللہ کو. آپ پتہ نہیں کہاں پہنچ جاتے ہیں. اس آدمی سے پوچھ لیجئے سنجیدگی سے کہ اگر یہ بات کرنا چاہتے ہیں اور اگر سوال کے جواب دینے کی ہمت ان میں ہے تو یہ بات کر لیں، نہیں تو فون کٹ کر دیا جائے. کیونکہ ایک بات بتاؤ، آپ رامپور کے 90% ماحول صلح کلیت کا ہے، سر پیر ان کی نہیں ہے. حضرت حافظ صاحب کے پاس جو مسجد ہے یہ ان شاعروں کا مزاق بن رہے ہیں جو کہ ہر وادی میں بھٹکتے پھرتے ہیں، کبھی ادھر جا رہے ہیں کبھی ادھر جا رہے ہیں. نہیں یہ تو بتاؤ، آپ گفتگو کیجیے. آپ نہیں یہ تو بتاؤ، اہل مصر کا قول ہے نحن نکفر النفس ولا نکفر الشخص. ہم عبارت کی تکفیر کرتے ہیں اگر کوئی کفر ہو، شخص کی نہیں. شخص جب موجود ہوگا جب تکفیر کی جائے گی. قاضی شمس الدین جونپوری کے زمانے میں جب کسی نے کہا تو میرا خدا نہیں میں تیرا بندہ نہیں میں تیری بات کیوں مانوں، کہا کہ پہلے اس کو لاؤ. جب وہ آیا تو کہا کہ کیوں ایسا کہتے ہو، کہا کہ حضرت نفس میرا کہتا ہے روزہ رکھ لو، میں کہتا ہوں تو میرا خدا نہیں ہے، میں نفس سے مخاطب ہوتا ہوں کہ میں تیرا بندہ نہیں ہوں میں تیری بات کیوں. کہا کہ دیکھا اس کا یہاں یہ نظریہ تھا، ایسے کافر نہیں کہا جائے گا جب تک معافی زمین نہ جان لیا جائے. چھوڑ کے پناہ کہیں نہیں مل سکتی. خدا سمجھ گئے ہم کہتے ہیں اس بات. اب یہ کہنا کہ صاحب جو اعلیٰ حضرت کو مانے گا وہی مسلمان ہوگا، جو اعلیٰ حضرت کی ہر بات نہیں مانے گا وہ مسلمان نہیں ہوگا،
تو پھر تو اہل مصر والے بھی مسلمان نہیں ہوں گے، جامع ازہر والے بھی مسلمان نہیں ہوں گے. ہاں اللہ تعالیٰ صاحب سے آپ یہ بات کریں کہ بھائی کسی ایک موضوع کو آپ چن لیں، اس پہ آپ سے گفتگو ہوگی، کیونکہ آپ بہت ہی مخرب ہیں، مفسد ہیں، فتین ہیں، ہر قسم کی فتنہ انگیزی جو ہے آپ سے ظہور میں آ رہی ہے. اس لیے نہیں، میں چاہتا ہوں کہ قوم کے اندر سیدھا رستہ اختیار کریں لوگ باغ. یہ دیوبند بریلی کا رستہ اختیار نہ کریں، سیدھا اسلام، اہل سنت والجماعت، جو حضرت خواجہ غریب نواز نے رستہ دکھایا ہے، جو حضرت نظام الدین اولیاء نے دکھایا ہے، جو حضرت ابو علی شاہ قلندر نے دکھایا ہے، جو حضرت حافظ شاہ جمال اللہ رامپوری نے دکھایا ہے، کہ حضرت حافظ صاحب نے یہ رستہ دکھایا تھا دیوبندی بریلی کا. جماعت کے نام یاد ہے آپ کو؟ سواد اعظم اہل سنت والجماعت کے نام آپ کو یاد ہے؟ سواد اعظم اہل سنت اتبعوا سواد العظم حدیث ہے کہ سواد اعظم کی اتباع کرو، میری امت گمراہی پر جمع نہیں ہوگی. ہاں، تو امت کا مطلب یہ ہے کہ امت کا اکثر طبقہ گمراہی پر نہیں ہوگا. جیسے کہ اہل حدیث ہے وہ صرف 8 رکعت پڑھتے ہیں، لیکن امت کے اکثر لوگ 20 رکعت پڑھتے ہیں. امت کے اکثر لوگ تقلید کے قائل ہیں. تو حضور نے فرمایا میری امت گمراہی پر جمع نہیں ہوگی. بات ادھر پہنچ گئی. دیکھو تقلید جو ہے نا، تقلید یہ الگ مسئلہ ہے. جو ہے راہ سراج اختیار کر رہا ہے. جی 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 جی، یہ آپ راہ سراج اختیار کر رہا ہے. ملا صاحب تو میری بات سن لو، دیکھو ٹھہر ذرا. جی آپ بات کریں. میں دیکھیے آپ سے ایک بات ہی پوچھ رہا تھا. یہاں پر دیوبند دہلی کی بات نہیں ہو رہی ہے، قرآن اور حدیث کا یہ مسئلہ ہے. جو قرآن اور حدیث کا فیصلہ ہے اس پر بات نہیں. یہ کتابیں پڑھتا کون ہے؟ براہین قاطعہ تہذیب ناز کہاں ملتی ہیں؟ رامپور میں اگر آپ کو تہذیب ناز براہین قاطعہ اگر دیوبندیوں کے پاس اگر 100 مل جائے پورے ضلع میں، تو میں آپ کا غلام بن جاؤں گا. غلام بنانے کے لائق تو ہونی غداری. پورے ضلع میں اگر 100 کتابیں نکال دو، تحریر الناس اور حفظ الایمان، تقویت الایمان، بس یہ 3 کتابیں 100 نکال دو آپ. میں غلام ایسے لوگوں کو نہیں بناتا. نہیں، میں کہتا رہوں نا غداری کرتے ہیں بھائی. میں غلام نہیں بناتا آپ کو. یہ تو بتاؤ آپ کا غلام نہیں ہے، ہم اس سے ہم رابطہ نہیں رکھتے. جو اصلی سید ہوتے ہیں وہ ایسی بات نہیں کرتے. اصلی سید اونچے درجے کی بات کرتے ہیں. ان کا شجرہ ہوتا ہے پورا مکمل، جیسے ماریرا والوں کا ہے، بلگرام والوں کا ہے، صحیح النسب. جو سید ہوتے ہیں ان کا شجرہ ہوتا ہے کہ ہمارا سلسلہ یہاں سے وہاں تک ہے سلسلہ. آپ بھول گئے. اور وہ اونچی بات کرتے ہیں، ایسی نیچی بات نہیں کرتے. سید اونچی بات کرتے ہیں، بہت اونچی. سیدوں کے نانا نہیں، منافقین کو جو ہے سید جیسے حضرت خواجہ غریب نواز تھے، وہ انہوں نے اسلام پھیلایا. حضرت سیدنا حاجی وارث علی تھے، انہوں نے اسلام پھیلایا. حضرت شاہ برکت اللہ تھے، انہوں نے کام کیا. حضرت سیدنا میر عبد الواحد بلگرامی ہے، انہوں نے کام کیا دین کا. سید یہ لڑانے والی بات نہیں کرتے قوم کو. سید دیوبندی بریلوی اہل حدیث موجود ہی نہیں ہوتے، نہ شیعہ ہوتے. سید سیدھے سیدھے مسلمان مومن ہوتے ہیں. بناتے ہیں. یہ مسجد نہیں ہے، یہ مومنوں کے مابین تفرقہ ڈالنے کا اڈا ہے. جیسے امین القاضی سید بن گئے کہ ہم سید ہیں، ان کے بارے میں لوگ کہتے ہیں سید ہے ہی نہیں، دنیا میں مشہور. ان کا کام ہے تفریق و تشویش، یہی مشغلہ ہے ان کا. نہیں یہ تو بتاؤ. ہاں، اس کے علاوہ کوئی کام نہیں ہے حضرت. اچھا یہ بتاؤ حضرت یہ بتاؤ یہ بات صحیح ہے کیا؟ رامپور میں آپ کو معلوم ہے آپ ہدائی کے بخشش پڑھتے ہو اعتراض کرنے کے لیے ہیں. آپ سوان اعلیٰ حضرت پڑھتے ہو اعتراض کرنے کی نہیں، فیضان اعلیٰ حضرت پڑھتے ہو، تفسیر سورہ علم نشرہ پڑھتے ہو آپ، پھر اعتراض کرتے ہیں کہ دیکھو انہوں نے ترجمہ یہ کر دیا یہ کر دیا. اب آپ ٹھہر گئے ہو، آپ سوال سن لو میرا. آپ سنو گے کہ نہیں سنو گے؟ ایک میں مصیبت پڑ رہی. سنا. اور جب آپ بولو گے تو میں خاموش ہو جاؤں گا، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ موضوع سے نہ ہٹیں. اگر چلو ٹھیک ہے، بولو آپ بولو. میں سوال یہ کر رہا ہوں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ میرے گھر پہ میلاد شریف ہوتا ہے اور میں خود بھی صلاۃ السلام پڑھتا ہوں، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ. تو یا جو ہے یہ ندا ہے. اب علماء دیوبند کا مسلمہ عقیدہ یہ ہے کہ سرکار کو حرف ندا کے ساتھ پکارنا یہ شرک ہے. تو اگر یہ شرک ہے، حقیقت میں شرک ہے. ایک فرد واحد کا عقیدہ ہے، عام علماء دیوبند کا نہیں ہے یہ عقیدہ. آپ سن لیں میری بات پوری، سن لیں پہلے. جب یہ فتاوی رشیدیہ کے اندر لکھا ہوا ہے، اور فتاوی رشیدیہ ان کے اکابر ہیں، لکھی ہے جو رائٹر ہیں اس کتاب کے. تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ جب انہوں نے مشرک کہہ دیا تو یا تو آپ مشرک ہیں پھر، اور اگر نہیں ہیں، انہوں نے حکم بیان اگر کرا ہے تو یہ نام لے لے کے نہیں کہا کہ یہ کافر ہے، یہ کافر ہے. اچھا یہ نہیں ہے، لیکن جو کہے وہ کافر ہے. تو پھر جو کہے یا نبی سلام علیکہ وہ مشرک کہہ دیا اس کو انہوں نے.
نام نہیں لیا جیسے جاتا۔ الیاس قادری نے اپنے بال کو بال مبارک کے بٹوایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے برابری کی، مگر وہ اعلیٰ حضرت کا نام لیتا ہے تو سب معاف ہے، یعنی اعلیٰ حضرت کو مانتا ہے الیاس قادری تو سارے گناہ معاف ہیں، اس کی ساری گستاخیاں معاف ہیں۔ اس نے کتنی گستاخی کی ہے کہ اللہ کے رسول کھڑے اور یہ بیٹھا ہوا ہے۔ صفحہ 31 فیضان سنت اور صفحہ 27 میں لکھا جو اس کے اجتماع میں گیا اس کی بخشش ہو گئی، جس کو اللہ کے رسول کا دیدار ہوا اس کی بخشش نہیں ہوئی۔ مشرکون نجس، بے شک مشرک پلید ہوتا ہے، تو آپ پلید ہیں یا جس نے شرک کا فتویٰ دیا ہے وہ پلید ہے؟ یہ بتائیے آپ۔ یہ تو بتاؤ آپ کہ مفتی غلام محمد ناگپوری خلیفہ مفتی اعظم ہند تھے، ان کو ازہری میں نے کفر کا فتویٰ دیا ہے، تو کیا آپ انہیں کافر مانتے ہو مفتی غلام محمد ناگپوری کو؟ کس کو؟ جو مفتی غلام محمد ناگپوری مفتی اعظم کے بڑے خلیفہ تھے، ازہری میں صاحب نے محدث کبیر نے کہا کہ ان پر کفر پلٹا، تو کیا آپ انہیں کافر مانو گے؟ آج ناگپور میں جا کے دیکھ لو، ناگپور میں اگر انہیں کافر مان لیا تو لڑائی جھگڑا ہو جائے گا۔ اچھا، یہاں پر جو کورٹ میں بحث ہو رہی ہے نا وہ شرک کے فتوے پر ہو رہی ہے، نہیں تو کفر پہ بھی تو ہوگی بحث۔ جب آپ کہہ رہے ہو کہ انہوں نے ایسا لکھا ہے تو ہم کہہ رہے ہیں ازہری میں نے ایسا فتویٰ دیا ہے، کفر کا فتویٰ مفتی غلام محمد ناگپوری پر۔ شریعہ کا وہ فتویٰ ہمارے سامنے آپ پیش کریے، ہم اس کو سمجھیں گے تب آپ کو جواب دیں گے۔ تو ہم بھی تو سمجھیں گے نا، تبھی تو جواب دیں گے، ہم بھی تو سمجھیں گے کیا فتاوی رشیدیہ میں لکھا ہے، ہمیں بھیجو، ہم سمجھیں گے تب جواب دیں گے۔ آپ کہ آپ کو پتا سب ہے، آپ نے کتابیں پڑھ رکھی ہیں، لیکن آپ کہہ رہے ہیں ہم سمجھیں گے تو بتائیں گے، تو بہت بھولی ہو رہی ہے، تم نے سمجھے کچھ نہیں ہے، ہنس رہی تھی۔ بتائیے آپ۔ نہیں، یہ کون سا طرز اپنا رہے ہو آپ کہ ہم سمجھیں گے؟ ہم آپ کو سمجھاتے رہے، سمجھو نا بات کو ہماری۔ اچھا یہ بات بتاؤ، ایک بات، ان چاروں میں سے آپ مسلمان ان کو مانتے ہو کہ نہیں؟ مفتی مخصوص صاحب، مولانا ناصر، قاضی خوشنود، ان چاروں میں سے آپ کسے مسلمان مانتے؟ بس یہ بتاؤ۔ نہیں آپ بھاگ رہے ہو کیونکہ وہ گلشن بغداد والے سب مسلمان مانتے ہیں، سوچ رہے ہو گے کہ یار ہماری پکڑ ہو جائے گی کہ آپ نے کافر کیسے کہہ دیا، قاضی خوشنود صاحب کو آپ نے کافر کیسے کہہ دیا، مفتی محبوب صاحب، پورے گلشن بغداد کمیٹی والے سب مسلمان مانتے ہیں، صلح کلی لوگ ہیں وہاں تو مل رہا ہے، تو سوال کو تو سعودی وہ تو سب صلح کلی ہے، رامپور میں تو 90% صلح کلی ہے، گلشن بغداد والے بھی صلح کلی ہیں، وہ کافر تھوڑی مانتے ہیں مفتی محبوب صاحب کو، قاضی خوشنود صاحب کو کافر تھوڑی مانتے ہیں، گلشن بغداد مدرسے کی کمیٹی والے کافر تھوڑی مانتے ہیں۔ گلشن بغداد مدرسے کی جو کمیٹی ہے، نہ تو وہ قرآن ہے نہ وہ حدیث ہے، ان کی بات سمجھے آپ؟ نہیں تو پھر فتاوی رشیدیہ بھی نہ قرآن ہے نہ حدیث ہے، بس ختم ہو گئی بات، ٹھیک ہے جی؟ فتاوی رشیدیہ بھی نہ قرآن ہے نہ حدیث ہے، ختم بات، چلو آگے بڑھو۔ تو قرآن اور حدیث نہیں ہے تبھی تو اس پہ بات ہو تو رہی ہے۔ بس تو آگے بڑھو، آگے بڑھو، جب آپ کہہ رہے ہو گلشن بغداد کمیٹی والے نہ قرآن ہے نہ حدیث ہے، تو فتاوی رشیدیہ بھی نہ قرآن ہے نہ حدیث۔ چوپٹ ہو بالکل۔ اب قرآن اور حدیث پر بحث نہیں ہوتی، قرآن اور حدیث پر جو ہے عمل ہوتا ہے، قرآن اور حدیث پر ایک بات بتاؤ آپ، ایک بات فتاوی رشیدیہ جو ہے وہ ایک بندے کی لکھی ہوئی کتاب ہے، تو اس کتاب پر جو ان لوگوں نے اس میں جو ہے غلاظت گھسیڑی ہے اس پر بحث ہو رہی ہے۔ وہ مفتی شریف اللہ قمجدی صاحب نے لکھا ہے کہ الملفوظ میں سینکڑوں غلطیاں اب تک مل چکی ہیں جو اہل علم سے چھپی نہیں ہے، صفحہ 36 فتاوی شارح بخاری جلد اول پہ دیکھ لو، صفحہ 36 فتاوی شارح بخاری، اس میں لکھا ہے سینکڑوں غلطیاں مل گئی ہیں الملفوظ میں اب تک، کی تمام جلدیں پڑے بیٹھا ہے، وہ چھپائی کی تھوڑی لکھی ہیں، ڈائریکٹ غلطیاں بتائی ہیں۔ دیکھو ظالم کی ذرا خطبات محرم میں لکھا ہے صفحہ 494 میں کہ میں نے کنزل ایمان کی فیض میں غلطیاں نکالی تو 145 تک غلطیاں نکالی، 36 غلطیاں نکالی، ایک بار میں 32 نکالی، ایک بار میں 145، 494 خطبات محرم۔ یہ پکا مخالف اہل سنت ہے۔ ارے پکا کٹر سنی ہوں میں، نہیں جو کٹر سنی ہوگا وہ مولانا مفتی مخصوص صاحب کو کافر نہیں مانے گا، مفتی محبوب صاحب کو کافر نہیں مانے گا، قاضی خوشنود صاحب کو کافر نہیں مانے گا، جو کٹر سنی ہوگا، جو وہابی ہوگا وہ کافر مانے گا، جو وہابی ہوگا نا وہ کافر مانے گا۔ کوئی مفتی نہیں ہے میں یار ہمارے لیے، قرآن اور حدیث جو ہے اس پر مدار ہے۔ نہیں تو مفتی محبوب صاحب جو پرانے مفتی ہیں انہیں سب جانتے ہیں کہ مسلمان ہیں، مومن ہیں، پھر ان کے بارے میں آپ شک کیوں کر رہے ہو مسلمان ہونے میں؟ تو مانتا رہے نا، ہم تجھ سے کچھ کہہ تھوڑی رہے ہیں۔ تو آپ نہیں مان رہے جی؟ آپ نہیں مانو گے تو اس کے عقائد ہمارے سامنے لے کے آؤ، ہم سمجھیں گے یہ عقائد تھے۔ مطلب ابھی تک شکی ہے کہ وہ مسلمان تھے بھی کہ نہیں؟ ہم ایسا کیسے مان لیں؟ ہم کسی کو ایسے آنکھ بند کر کے نہیں مانتے ہیں۔ تو پھر یہ گلشن بغداد والے تو مسلمان مانتے ہیں، کمیٹی والے میری بات، اہل گلشن بغداد کمیٹی والے تو مسلمان مانتے ہیں۔ پیچھے کھڑے ہو کے نماز بھی پڑھ لیتے ہو، کتنا پلید دھرم ہے تمہارا کہ ہمیں مشرک بھی کہہ رہے ہو سنیوں کو،
اور جب موقع پڑتا تو پیچھے نیت باندھ کے پیچھے وہ جو حج کرنے جاتے ہیں کیا نماز نہیں پڑھتے سنی لوگ؟ جو حج کرنے جاتے ہیں کیا امام حرم کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے؟ مسجد نبوی کے امام کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے سنی؟ حج والی بات مجھ سے سنو، میں گیا ہوں حج کرنے کے لیے اللہ کے فضل و کرم سے، مسجد نبوی میں سرکار کے روزے کے سامنے حاضر رہتا تھا۔ وہاں پر ایک مسجد نبوی میں ایک مکتبہ تھا، وہاں پر بہت ساری کتابیں رکھی ہوئی تھیں جو علماء سعودیہ کی لکھی ہوئی تھیں، اردو کے اندر بھی تھی، ہندی کے اندر بھی تھی اور عربی کے اندر بھی تھی۔ میں نے وہاں پر ایک شخص سے پوچھا جو متوع تھا کہ بھئی یہ کتابیں میں پڑھ سکتا ہوں یا لے جا سکتا ہوں؟ تو انہوں نے کہا پڑھ بھی سکتے ہو، لے جا بھی سکتے ہیں۔ تو میں نے وہاں پر ایک کتاب دیکھی جو پاکٹ سائز تھی، جو زیارت کے تعلق سے جو ہے اس میں مسائل تھے، تو اس میں لکھا ہوا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے کسی بھی قسم کا سوال کرنا شرک ہے۔ یہ میرے پاس کتاب ابھی موجود ہے، میں نے وہی پڑھی تھی۔ اور ہم جتنے بھی علماء اہل سنت وہاں جا کے کیا کہتے ہیں سرکار کے روزے پہ، اسألک الشفاعۃ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ ہم آپ سے آپ کی شفاعت کے طلبگار ہیں۔ تو ہم جو ہے بقول علماء سعودی کے مشرک ہو گئے۔ جتنے بھی لوگ سرکار کی بارگاہ میں جا کے شفاعت کا سوال کرتے ہیں سب مشرک ہو گئے۔ تو پھر ویزا کائے کو دیتے ہیں؟ وہ ویزا کائے کو دیتے ہیں مشرکوں کو؟ سب مشرک ہو گئے۔ نہیں، مشرکوں کو ویزا کیوں دیتے ہیں؟ وہ ویزا کیوں دیتے ہیں مشرکوں کو؟ سب مشرک ہو گئے، سب مشرک ہو گئے۔ نہیں، پھر یہ حج کرنے، یہ خانہ کعبہ کے غسل دینے اظہری میاں کو کیوں بلایا تھا غسل دینے کے لیے؟ مشرک مانا نہیں، اظہری میاں کو غسل دینے کیوں بلایا تھا جب مشرک مانتے تھے؟ تو کیا مشرک سمجھ کے غسل دینے بلایا تھا؟ خاموشی کے ساتھ بات سن لو، خاموشی کے ساتھ بالکل۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے اگر کسی قسم کا بھی سوال کیا مشرک ہو گئے۔ ان علماء حرمین شریفین کا یہ عقیدہ ہے۔ تو ہم جتنے بھی سنی ہے پوری دنیا کے سب جا کے سوال کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو ہم سب مشرک ہو گئے۔ اور حدیث پاک کیا بخاری شریف کی کہ اگر کوئی کسی شخص کو کافر کہے، مشرک کہے، تو ان دونوں میں سے ایک ضرور کافر۔ تو الحمدللہ ہم تو مسلمان ہیں، سارے ضروریات دین کو مانتے ہیں، تو ہمیں مشرک کہنے کی وجہ سے ائمہ حرمین شریفین، علماء حرمین شریفین جو ہے خود مشرک ہو گئے، تو ان کے پیچھے ہم سے نماز پڑھ پاؤ گے؟ اچھا، جب وہ مشرک ہو گئے تو ان کے پیچھے جو نماز پڑھے وہ سب مشرک ہو گئے؟ ان کے پیچھے جو حاجی نماز پڑھ کے آئے رامپور کے سب مشرک ہو گئے؟ وہ کیسے مشرک ہو جائیں گے؟ وہ خود مشرک ہوئے۔ نہیں، وہ کیسے مشرک؟ ارے جب امام مشرک تو مقتدی بھی مشرک ہوا، جب امام مشرک تو مقتدی بھی مشرک ہوا۔ تو وہ تو خود اپنے فتوے کی روح سے مشرک ہو گئے اور انہوں نے پوری دنیا کو مشرک بنا دیا۔ تو پھر یہ حاجی کیوں مشرک نہیں ہوں گے جو حج کر کے آئے؟ یہ کیا ہوا؟ ہمارا کیا قصور ہے؟ قصور تو ان علماء حرمین شریفین نہیں، جو حج کرنے گئے تھے نماز جماعت سے پڑھی وہ کیا ہوئے؟ مشرکان مانتے ہیں۔ نہیں، جنہوں نے نماز جماعت سے پڑھی رامپور کے حاجیوں نے، یہ کیا ہوئے پھر؟ ابن عبد الوہاب نجدی جو تمہارا چچا ہے، ارے وہ مردود ہے، اس کی بات مت کرو، اس کی بات ہم کہاں کر رہے ہیں؟ اس کا تو رد شیخ الاسلام حسین احمد مدنی صاحب نے بھی کیا ہے۔ بتاؤ بیٹے، پھنس گئے تم اپنے جال میں؟ نہیں، اس کا تو رد امام حسین احمد مدنی صاحب نے بھی کیا ہے۔ ہمارے پاس جو ہے تحریری دلیل موجود ہے، تحریری ثبوت موجود ہے، تم کہاں جو ہے کانس میں تیرتے پھر رہے ہو؟ نہیں، اچھا یہ بتاؤ مشرک مانتے ہیں تو پھر اظہری میاں کو خانہ کعبہ کا غسل دینے کیا بلایا تھا؟ کیوں بلایا تھا؟ کیا سمجھ کے بلایا تھا؟ دیکھو اب یہ چپ ہو گئے، دیکھو اب یہ ان کا جواب نہیں بن پا رہا، اب یہ جواب نہیں بن پا رہا کہ اظہری میاں کو اس لیے بلایا تھا۔ اظہری میاں کو غسل دینے کیوں بلایا تھا خانہ کعبہ کا؟ کیا سمجھ کے بلایا تھا؟ اور ہم چاہتے ہیں کہ تمہارا غسل ہو جائے۔ نہیں، یہ بتاؤ آپ، یہ بتاؤ کہ جب تم کہہ رہا ہو وہاں کے امام مشرک ہیں تو پھر وہاں کے لوگ بھی مشرک ہو گئے آپ کے ساتھ سے؟ وہاں کسی کا نکاح نہیں ہوا، پھر وہاں کے رہنے والوں کا نکاح نہیں، وہاں پر سید بھی رہتے ہیں وہ بھی پھر مسلمان نہیں آپ کے ساتھ سے؟ وہاں امام مہدی علیہ السلام ظاہر ہوں گے، وہ کیا ہوئے پھر آپ کے ساتھ میں؟ امام مہدی علیہ السلام ظاہر ہوں گے تو وہ کس خاندان میں ہوں گے؟ کیا بریلی والے خاندان میں ہوں گے، پیلی بھیت والے میں ہوں گے، اہل حدیث میں ہوں گے؟ سن لو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میلاد شریف آپ مناتے ہو تو میلاد شریف کو وہ بدعت کہتے ہیں، نجائز و حرام کہتے ہیں۔ ارے وہ جانے ان کا کام جانے، ہم تھوڑی کہتے ہیں۔ اچھا وہ تو کہتے ہیں، مفتی اعظم ہند کہتے تھے مائک سے نماز نہیں ہوگی، مفتی نظام الدین صاحب کہتے ہیں مائک سے نماز ہو جائے گی، مفتی نظام الدین صاحب کہتے ہیں مائک سے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں ایڈ نہیں کرا جائے، مدرسوں کو ایڈ نہ کرایا جائے، یہ بغدادیہ ایڈ ہے، یہ فاروقیہ ایڈ ہے۔ اعلیٰ حضرت نے ایڈ کو ناجائز لکھا ہے کہ گورنمنٹ سے ایڈ مت لو، تو یہ ایڈ لے رہا ہے، یہ حالت کے غدار ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ غدار اعلیٰ حضرت ہوئے کہ نہیں؟ اعلیٰ حضرت نے کہا کہ مدرسوں کو گورنمنٹ سے ایڈ مت کراؤ، یہ گلشن بغداد والوں کیوں ایڈ کرایا؟ اظہری میاں نے ایڈ نہیں کرایا، اظہری میاں اعلیٰ حضرت کے ماننے والے تھے، وفادار تھے۔ اظہری میاں صاحب حالات کے ماننے والے وفادار تھے، انہوں نے اپنا مدرسہ ایڈ نہیں کرایا۔ گھنٹے قریب ہونے جا رہی ہے۔ جی سن رہے ہیں حضرت؟ قاری مرتضیٰ صاحب
ये किसी मौजूद में मुर्तजा साहब, ये किसी मौजूद में बात नहीं कर पाएंगे, ये भागेंगे चार। अच्छा ये देखना, एक हजरत साहब मुफ्ती साहब हैं, हाँ जरा ये एक रिवायत सुनना, ये सही है क्या? एक लोंडी नहीं, ये पहले ये इबारत तो सुन ले, फिर बाद में बात करूंगा। हमने कर दिए, थोड़ा सा ये इबारत सुन ले, इबारत ये नहीं दे पाए हैं अभी। अरे ये इबारत तो सुने, सफा 297 की इबारत में पढ़ रहा हूँ। नहीं, बिल्कुल नहीं सुनेंगे। हम पूछ यहाँ पर ये रहे हैं, मतलब ये कि फंस रहे हो तुम लोग, फंस रहे हो, इसलिए सुनोगे नहीं। में से एक भी जवाब हम तुम्हारी बात सुन रहे, तुम हमारी बात नहीं सुनोगे। वजह से हम फोन कट कर रहे हैं। नहीं, अभी कट मत करो, ये सुनो, इबारत सुनो जरा। एक लोंडी मदीने की लोंडियों से आपका हाथ पकड़कर जहाँ चाहती ले जाती। एक औरत ने अर्ज किया, मुझे आपसे कुछ काम है। नहीं जहाँ में बैठ गए। ये इबारत सफा 296 तफसीर अलमनशा जिल्द अव्वल में अल्लामा नकवी खान रहमतुल्लाह लिखी है। एक लोंडी मदीने की लोंडियों से आपका हाथ पकड़कर जहाँ चाहती ले जाती। एक औरत ने अर्ज किया, मुझे आपसे कुछ काम है। राह में बैठ गए, जब तक बातें करती रही, बैठे सुनते रहे। ये किस हदीस में जरा बताएंगे क्या? सवालात के जवाब सफा 296 तफसीर अलमनशा जिल्द अव्वल में है, और वही तर्जुमा किया है सफा 116 में सूरह फतह की पहली आयत का। हमने फैसला कर दिया, तेरे वास्ते सभी फैसला ता माफ करे अल्लाह, तेरे अगले पिछले गुनाह वो पूरा करे, तुझ पर अपना एहसान चलावे, तुझको सीधी राह। आला हजरत ने किया, अल्लाह आपको सीधी राह दिखाए। बाप ने किया, अल्लाह आपको सीधी राह चलाए। बेहदिया का सिरात मुस्तकीमा। बाप बेटे के तर्जुमे में फर्क है। बाद में करिए वो। हमने पहले कहा था कि किसी भी इबारत में, किसी भी रिवायत से आपको बात करना है तो आप जो है तफसील से बात बाद में होगी। आप पहले मौजूद तय कर लेना। आज जिस मौजूद पे गुफ्तगू हुई है उसी मौजूद का आपने एक भी सवाल का जवाब नहीं दिया है, तो आप इधर उधर मत भागिए, या तो फोन कट कीजिए। अब आखिरी में आप ये जवाब दे जाओ, मुफ्ती साहब इतना जवाब दे जाओ कि आप मुफ्ती महबूब साहब को क्या मानते हो, मुसलमान या काफिर? मुफ्ती खुशनूर साहब को क्या मानते हो, काफिर या मुसलमान? इतना जवाब दे जाओ आप। शख्सियात पे जातियात पे कोई बात नहीं हो रही है। नाजरत दे रहे हैं। नहीं, आप मानते क्या हो, इतना बता जाओ, मानते क्या हो आप उन्हें, मुसलमान या काफिर? दे रहे हैं ना, सुने। और जितनों ने जनाजा पढ़ा वो काफिर हो गए, काफिर हो गए क्या? दे रहे हैं जवाब दे रहे हैं ना। ये भी जिन चार मौलवियों मुफ्ती साहब जवाब दें। मुफ्ती साहब मैं नाम लेके पूछ रहा हूँ। मुफ्ती महबूब साहब, मुफ्ती मकसूद साहब, ये क्या है आपके नजदीक, काफिर हैं या मुसलमान? जवाब दे रहा हूँ, सुन लें। नहीं, मुफ्ती साहब जवाब दें। मुफ्ती साहब जवाब दें कि मुफ्ती महबूब साहब के पीछे जिन्होंने नमाज पढ़ी जनाजे, ये क्या हुए, काफिर हुए मुसलमान? मियाँ की बात सुन लो पहले। उनके उलमाए देवबंद के चार उलमा। नहीं, मुफ्ती साहब जवाब दें, जिन्होंने जनाजे की नमाज पढ़ी है काफिर हुए मुसलमान, जो मुफ्ती आजम रामपुर की जनाजा पढ़ा? अगर तुम मानते हो तो हम तुम्हें भी काफिर मानते हैं। नहीं, ये बताओ, ये तो शक वाली बात हो गई। अगर तुम मानते हो, अगर मगर मत लगाओ, मन शक्का फी कुफरी वादाबी और कफर। हम तुम्हें भी मुशरिक मानते हैं। नहीं, मन शक्का फी कुफरी वादाबी और कफर में तुम भी काफिर में आ जाओगे कि नहीं? कि जिसने शक किया, तुम अगर मगर के कह रहे हो ना कि मुफ्ती महबूब साहब अगर ऐसे हैं, तो अगर कहो तो शक हो गया। और आला हज़रत ने लिखा, मन शक का फी कुफरी, जिसने उनके कुफर में शक किया वो भी काफिर है। शक थोड़ी है मियाँ, तुम शक को समझते ही नहीं। शक थोड़ी है। नहीं, तो मुफ्ती महबूब साहब को आप शक कर रहे हो, वो क्या थे क्या नहीं थे, शक कर रहे हो आप। शर्त के लिए नहीं, आप शक क्यों कर रहे हो? मुफ्ती महबूब साहब को कह रहे हो कि हम उनके बारे में नहीं बताएंगे। न तो आप उन्हें मुसलमान मान रहे हैं, न उन्हें आप काफिर मान रहे हैं। तुम्हें ये पता ही नहीं कि शर्त क्या होता है, मशरूत क्या होता है। नहीं, तो आप मुफ्ती महबूब साहब को न तो आप मुसलमान मान रहे हैं, न काफिर मान रहे हैं आप। शक को नहीं समझ पा रहे आप। नहीं, तो आप मुफ्ती महबूब साहब को क्यों नहीं बता रहे? मुफ्ती महबूब साहब, मुफ्ती खुशनूर साहब को आप क्यों नहीं बता रहे? अलग चीज है। इज़ा फात शर्त फातल मशरूत, ये कायदा कुल्लिया है, तुम्हें पता ही का भाई है। इज़ा जाल एहतिमालो बतलल इस्तिदलाल, ये भी कायदा। इज़ा जाल एहतिमालो बतलल इस्तिदलाल, जब आप खुद शक कर रहे हो, एहतिमाल आ रहा है आपकी बातों में कि अगर उनका ऐसा अकीदा होगा तो वो काफिर है, तो फिर आप मुफ्ती महबूब साहब न तो मुसलमान मान रहे हैं, न काफिर मान रहे हैं। यहाँ इस्तेदलाल कब है भाई? यहाँ न किसी के कुफर पे इस्तेदलाल हो रहा है, न किसी के ईमान। तो फिर इतनी झंझट क्यों कर रहा हूँ? मुफ्ती महबूब साहब के जनाजे में आज रिकॉर्ड तोड़ भीड़ थी, तो फिर इतना हसद क्यों पैदा हो रहा है कि उनके जनाजे में इतने आदमी क्यों आ गया? इतना हसद क्यों पैदा हो रहा है? तुम्हारा ये कायदा कुल्लिया यहाँ पेश करना तुम्हारी सबसे बड़ी जहालत है। नहीं, ये बताओ, क्या गुलशन बगदाद वाले जो कमेटी वाले उनकी नमाज जनाजा पढ़ने गए थे, वो क्या काफिर हो गए साहब? अरे यार, तुम ऐसी बातें क्यों कर रहे हो मियाँ? कहाँ ले गए अतर साहब? ये बात तुमसे हो रही थी, उस बातों का जवाब दो। नहीं, आप ये बताओ, जो मुफ्ती महबूब साहब की नमाज जनाजा पढ़ने गए थे गुलशन बगदाद कमेटी वाले, वो क्या हुए? उधर लगा के उधर की भागी फिरती है जलन की वजह से। इसी तरह से ये पूरी जले पैर की बिल्ली की तरह सैर कर रहा है।
कशात आयरा, कभी इस बकरे के पास पहुंच गई, कभी उस बकरे के अरे पास ये पहुंच खुद गई। सुलह कुल्ली हैं, ये अंदर से सुलह कुल्ली हैं, ऊपर से बन गए कट्टर लेकिन मामला पैसा क्या कमाने है? के लिए आला हज़रत हैं ने सुलह बताया कुल्ली। था कि बगदादिया में जितने खुदा सब का सुलह यही कुल्ली है, हैं, डर नहीं और गुलशन नहीं, बगदाद और वाले सब नहीं, सुलह मतलब कुल्ली हैं। ये तो यही पैसा आपके कमाने के लिए हो, बरेलवी यहाँ बन नहीं जाते हैं तो बहुत से वहाँ लोग। नहीं, वहाँ नहीं। न भाग सकते हो न कहीं करार पकड़ सकते हो, समझे आप? चलो ये तुम लोग गरम जवाब दूध नहीं हो दे जाए पा रहे हो, गरम मैंने तुम्हें दूध। फांस लिया है, तीनों को मैंने फांस लिया है बुरी तरह से। तुम ये गरम दूध हो गया इनकी मुल्ला जी के लिए, ना नहीं, बोल सकते, मैंने ना नहीं कर फांस सकते। लिया है कि आप ये चाहते हो कि हम मुफ्ती मखसूस साहब की जगह ले लें या रामपुर के इमाम बन जाएं, ऐसा नहीं हो सकता।